अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। आजकल हमने देखा है हमारे नौजवान भाई और हमारी कौम की बेटियां, ये आजकल रिवाज है कि मूवीज़, सॉन्ग्स वगैरह इनकी तरफ खींचे चले जाते हैं। इनमें से हम भी हो सकते हैं। और इसका क्या रीज़न है आप जानते हैं? इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि सॉन्ग जो गाने होते हैं उनके अंदर एक म्यूज़िक होता है, और जब हम उसे सुनते हैं ना, वो हमारे दिल को सुकून देता है। और कब सुकून देता है? जब हम उसे रेगुलर सुनने लग जाते हैं। शुरू शुरू में वो चीज़ हमें मज़ा लगती है, पर जब वो रेगुलर हम सुनने लग जाते हैं, फिर हमें वो मज़ा ख़त्म होकर के सुकून आने लगता है, उससे सुकून हासिल होता है। इसी तरह एक फिल्मी पर्दे की ज़िंदगी, जो मूवीज़ वगैरह होती है, वो हमें इसलिए अच्छी लगती है क्योंकि वहाँ सिर्फ मीठे मीठे अल्फाज बोले जाते हैं। एक शख्स दूसरे शख्स के लिए, एक भाई है, एक किरदार दिखाया गया है जिसके अंदर दो भाई है। एक भाई अपने भाई के लिए जान निछावर करने पर तैयार होता है, चाहे वो भाई अच्छा हो चाहे वो बुरा करता हो। इसी तरह एक दो शख्स की ज़िंदगी, एक मियाँ और एक बीवी। शौहर उसके अंदर क्या करता है? अपनी बीवी के लिए सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार होता है, हर हद तक जाने के लिए तैयार होता है, वो गलत हो वो सही हो। और वो सिर्फ फिल्मी पर्दे की ज़िंदगी पर ये चीज़ मुमकिन हो सकती है, रियल लाइफ में ये चीज़ मुमकिन नहीं हो सकती। इसलिए हम लोगों को वो चीज़ें अच्छी लगती है क्योंकि हम हकीकत में वो चीज़ें कर नहीं सकते, और फिल्मी पर्दे की ज़िंदगी हमने देखी हुई होती है। वो चीज़ें सिर्फ हमें इसलिए अच्छी लगती है, वहाँ मीठे मीठे अल्फाज होते हैं, लबशीरी ज़बां बोली जाती है जिसमें बहुत मिठास होता है, क्योंकि वो पर्दे की ज़िंदगी है। वहाँ सिर्फ अल्फाज से पेट भरना है। और जो ज़िंदगी हमारी रियल है, जो हकीकत की ज़िंदगी है, उसके अंदर ये हो नहीं सकता, क्योंकि यहाँ एक दूसरे की जिम्मेदारियाँ होती है जो निभानी भी होती है। इसलिए वो चीज़ें हमें अच्छी लगती है और वो हमारे जहनों पर आकर अट्रैक्शन डालती है। हम सोचते हैं कि वैसी ज़िंदगी होनी चाहिए जिस तरीके से उस मूवी के अंदर वो शख्स करता है, इस तरीके से मुझे अपने हमसफ़र के लिए करना चाहिए। हालांकि वो ज़िंदगी नहीं है, असल ज़िंदगी यही है जो हम जी रहे हैं। और एक बात यह है कि इसकी तरफ हमारा नौजवान इसलिए दौड़ा जा रहा है क्योंकि हमारे सामने सिर्फ यही चीज़ है, यही पेशा है, इसी के अंदर हमारा सब कुछ हो चुका है। पेशा है वो इसी के अंदर है, मज़ा है वो इसी के अंदर है। क्योंकि सामने जब यही चीज़ होती है, जिसको देखिए मूवीज़ पर है, जिसको देखिए वो सॉन्ग सुनने पर है, जिसको देखिए वो इसी चीज़ को अपनी ज़िंदगी का पेशा बनाना चाहता है। क्योंकि इसके अंदर इंसान के लिए इंसान ने इस चीज़ के अंदर अपना हर एक चीज़ ढूंढ लिया है। हालांकि अगर आप किसी एक आलिम से दोस्ती कर ले, एक अच्छे मुकर्रिर से दोस्ती कर ले, एक अच्छे हाफिज से दोस्ती कर ले, और कुछ दिन वो आप लोगों को कुरान पाक सुनाने लगे, शुरुआत में आपको मज़े के लिए सुनाने लगे और आपको भी मज़ा आने लग जाए, धीरे धीरे जब आप उससे रूटीन में कुरान पाक सुनने लग जाएं और आप खुद भी पढ़ने लग जाए, यकीन मानिएगा आपके कुछ ही अय्याम गुजरेंगे, आपको इतना लुत्फ आने लगेगा कि आप ये जो पर्दे की ज़िंदगी है इसको भूल जाएंगे। वो जो आपको म्यूज़िक का मज़ा आता है वो सिर्फ कुछ टाइम का मज़ा होता है, लेकिन जब आप कुरान पाक पढ़ने लग जाएंगे, आपको वो जो म्यूज़िक का मज़ा है उससे कहीं ज़्यादा मज़ा कुरान पाक में आ जाने लगेगा। आप कभी करके देखिए, यह हकीकत बात है। आप एक दफ़ा सोचिए समझिए और एक दफ़ा करके देखिए। आपको अगर मज़ा ना आ जाए तो खुदारा ये जो ज़िंदगी है वो पर्दे की ज़िंदगी है। वहाँ मीठे मीठे अल्फाज है और वहाँ जो म्यूज़िक चलता है पीछे, वो सब चीज़ें हैं जो हमारे दिलों पर जाके लगती है। लेकिन अगर हम उस ज़िंदगी से हट करके एक अपनी ज़िंदगी जो हकीकत की ज़िंदगी है उसके अंदर कुछ टाइम बिताए और बिता कर के ये देखे जो चीज़ मुमकिन है
اور جو چیز حقیقت پہ مبنی ہے ان چیزوں پر ایک بار اگر ہم غور کریں، ان چیزوں کو اپنائیں، تو شاید مجھے لگتا ہے کہ آپ اس زندگی کو بھول جائیں گے۔ یہ جو پردے کی زندگی ہے آپ اس کو بھول جائیں گے، اس سے کہیں زیادہ آپ کو وہ زندگی بہتر لگنے لگے گی۔ تو میں اپنے نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ اس زندگی کو ایک دفعہ چھوڑ کر کے اس زندگی کو اپنا کر کے دیکھیں۔ حقیقت یہی ہے، مشکلاتیں آتی ہیں، ہمیں صبر کرنا پڑتا ہے، حالاتوں سے لڑنا پڑتا ہے، اور ہم سوچتے ہیں کہ ہم ایک دفعہ میں بہت کچھ کر جائیں، اپنوں کا خیال بھی رکھیں، اپنوں کے ساتھ میٹھی میٹھی زبانوں سے بات کریں، وہ پھسل جائے۔ یہ سب کچھ ایک الگ زندگی ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ یہاں آپ ہر کسی کے ساتھ میٹھے لہجے سے بات کیجئے۔ کچھ لوگ ہوں گے جو آپ کے میٹھے لہجے کا استقبال کریں گے اور آپ کو شاباشی دیں گے، آپ لوگوں کو اپریشیٹ کریں گے اور آپ کے ساتھ خود اسی طریقے کا جواب دیں گے، میٹھے لہجے کا جواب دیں گے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ملیں گے، آپ ان کے ساتھ چاہے کتنی بھی پیار سے پیش آ جائیے، کتنے میٹھے لہجے سے بول لیجئے، کتنا خوشنما انداز پیدا کر لیجئے، لیکن وہ آپ کے ساتھ بدسلوقی سے پیش آئیں گے اور بد لہجے، بد طریقے سے، یعنی کہ یہ مان لیجئے ایک بے ڈھنگے طریقے سے آپ کے ساتھ وہ پیش آئیں گے۔ تو یہ حقیقت ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، وہ پردے کی زندگی ہے۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں کو ایک چیز اور بتا دوں کہ آپ اسی چیز پر میں آپ کو ایک چیز پرووائڈ کرتا ہوں، یعنی کہ ایک چیز آپ کو دیتا ہوں۔ خدا را ایک دفعہ کچھ وقت نکال کر کے مولانا آصف محمود صاحب دامت برکاتہم، ایک دفعہ ان کی یہ صرف یہ بیان سن لیجئے، حضرت کا یہ بیان سن لیجئے، فلمی پردے کی زندگی اور ریئل لائف۔ یہ آپ کو میں آپ چاہے تو لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، آپ وہاں سے اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے، صرف ایک دفعہ یہ بیان سن لیجئے۔ اللہ کی قسم کیا حقیقت بیان کی ہے، کیا بولا ہے، یہ حقیقت ہے، بالکل اسی طریقے سے ہیں جس طریقے سے حضرت نے ایکسپلین کیا ہے۔ اور وہ زندگی وہ کوئی زندگی نہیں ہے، وہ ایک اداکاروں کی زندگی ہے جہاں ان کو پیسے ملتے ہیں، ان الفاظوں کو بولنے کے پیسے ملتے ہیں، اداکاری کے پیسے ملتے ہیں، وہ ایک الگ زندگی ہے۔ وہ لوگ بھی جب اپنی حقیقت کی زندگی میں آتے ہیں، ان کے ساتھ بھی وہی مشکلاتیں ہوتی ہیں، ان کو بھی کبھی کبھی اس موقع اس جگہ پر کھڑا ہونا پڑ جاتا ہے کہ وہ ایک سسر کی اور ساس کی مقام لیے ہوتے ہیں اور مشکل میں پڑے ہوتے ہیں، ان کو بھی کبھی کبھی اس مقام پر کھڑا ہو جانا پڑتا ہے کہ وہ ایک شوہر کا درجہ لیے ہوتے ہیں۔ حقیقت میں ان کے سامنے مشکلاتیں آتی ہیں، کبھی کبھی وہ اس مقام پر کھڑے ہوتے ہیں کہ وہ بیٹے کا درجہ لیے ہوتے ہیں، ان کے سامنے وہاں بھی مشکلیں آتی ہیں۔ تو خدا را ایک دفعہ میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا، صرف حضرت کا یہ بیان سن لیجئے، کچھ ٹائم نکال کر کے ایک دفعہ یہ بیان سن لیجئے، کیا حقیقت بیان کی ہے۔ خدا را آپ اس زندگی سے باہر آئیے، اس کو بھول جائیے، جو ہماری حقیقت کی زندگی ہے صرف اسی پر توجہ کیجئے اور اسی کو اپنائیے اور اسی کو گزاریے۔ جب آپ اللہ پر یقین رکھیں گے تو وہ حقیقت کی زندگی بھی آپ کی آسان ہو جائے گی۔ اور آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ اس زندگی کو چھوڑ کر کے اس زندگی کو اپنا لیجئے، حقیقت کی زندگی کو، اور اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ اس زندگی کو بھلا کر کے، اس زندگی سے ہمارا چھٹکارا پا کر کے ہمیں حقیقت کی زندگی پر لا کر کے اس کو اچھے سے گزارنے کی توفیق عطا کر دیجئے۔ اور ہیں اب کسی اچھے سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔